खुद तब्दील नहीं होना चाहती कौम, अल्लाह उसको कोई फिर उसको उसके हाल पे छोड़ देता है। अगर हर बंदा हम में से ये सोच के बैठ जाएगा सिस्टम तो चेंज नहीं होना, नहीं जी करप्शन ही बढ़ी, क्या करें, हर जगह ऐसे ही है जी, तो कैसे चेंज आएगी। एक आलिम से किसी ने पूछा, मैंने उन आलिम को सुना ये जवाब देते कि जी ऐसा कोई तरीका बताएं कि मैं सबको खुश भी कर लूं और तब्दीली भी आ जाए। तो उन्होंने कहा ये तो रसूलुल्लाह भी नहीं कर सके, तो आप कैसे कर लेंगे। इवन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रिश्तेदारों को नाराज करना पड़ा, अपने लोगों की बातें सुननी पड़ी, ताने सुनने पड़े, कभी ठोकर खानी पड़ी, मक्का से बाहर निकाला गया, शिबे अबी तालिब में गए, हिजरत करनी पड़ी। बताने का मकसद क्या है कि जब तब्दीली आती है तो थोड़ी सी तकलीफ बर्दाश्त करनी होती। ये तब्दीली का दौर है, मैं आपको बता रहा हूँ। मैं ये मत समझिएगा पीटीआई का हूँ, बार बार तब्दीली की बात कर रहा हूँ। जो बंदा अच्छा काम करेगा हम उसकी तारीफ करेंगे, ऐसी कोई बात नहीं, चाहे वो नवाज शरीफ करे कोई भी करे, हमें किसी से वो प्रेजुडिस नहीं है, बुग़्ज़ नहीं है। बात असल में ये कि ये दौर आपका दौर है, यंगस्टर्स का दौर है। यकीन कीजिए मैं यूनिवर्सिटीज़ में जाता हूँ, स्कूल्स में जाता हूँ, मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मुझे आंखों में एक चमक नज़र आती, पता नहीं क्यों, मुझे एक एनर्जी नज़र आती है, मुझे वो उकताहट नज़र आती है कि अब अग गए हैं। ये जो लॉ सिस्टम है हमारा, जो जिस तरह हालात चल रहे हैं सब अग गए, सीधी सी बात है। और नई जनरेशन में मुझे बहुत वलवला नज़र आता है। इसीलिए मैं ये आपको मैसेज देना चाहता हूँ कि अगर आप चेंज लाना चाहते हैं तो अंदर एक डिज़ायर पैदा करनी होगी। ये आयत से सीखें कि जब तक एक कौम खुद नहीं चाहती कुछ तब्दील नहीं होता है। अल्लाह ताला का भी यही असूल है। और उलामा इकबाल का शेर याद रखें कि कुरान के बारे में है कि मेरे जहन से एकदम शेर निकल गया, लेकिन उसका कॉन्टेक्स्ट मैं आपको बता देता हूं कि जब हमने कुरान को तर्क कर दिया, अपने असलाफ के उसलूब को तर्क कर दिया, तो फिर जिल्लत हमारा मुकद्दर बनेगी। यानी हम फिर गए असलाफ के तरीकों से, और उन्होंने शिकायत की ना शिकवा में कि अलमिया तो ये है कि काफिर को मिले हूरो कसूर और फकत मुसलमान को बेचारे वादा हूर, कि मुसलमान को सिर्फ वादा हूर है और काफिर को हूरो कसूर यानी दौलत, माल, तरक्की मिली जा रही है। तो फिर खुद ही इसका जवाब दिया जवाब शिकवा में कि जब कुफ्फार मुसलमानों के तौर तरीके अडॉप्ट कर लें तो हूरो कसूर उन्हीं को मिलती है। आज देखें, मैं आपको पूरी जिम्मेदारी से मिसाल दे रहा हूँ, मैंने एज इंजीनियर यूएई में ऑयल एंड गैस फील्ड में काम किया है। यकीन करें गोरे सच बोलते हैं, उनके सामने कॉन्सेप्ट ही नहीं है झूठ का। कई मिसालें हैं मेरे सामने, वो जब बिजनेस करते हैं सच बोलते हैं। तरक्की की वजह कुछ तो है ना, जो मर्जी हम कहते रहे काफिर हैं ये है वो है, लेकिन तरक्की की वजह वही तरीके अपनाए, सच बोलना है, डीलिंग में झूठ नहीं बोलना है, मेहनत करनी है, एहसान से काम करना है, पंक्चुअलिटी शो करनी है, रिस्क हलाल की वहाँ पे बहुत कदर है। ये सारी चीज़ों की वजह से एक कौम अरूज पे आ जाती है। अल्लाह का निज़ाम है। तो पाकिस्तान में मैं देख रहा हूँ इंशाल्लाह ताला तब्दीली की लहरें हैं, और आप लोगों की वजह से इंशाल्लाह यंगस्टर्स की वजह से आएंगी, जो कि 62% इस मुल्क का हिस्सा है। 62% यंगस्टर्स हैं, इतने किसी कंट्री में नहीं। यकीन करें, मैं स्टैटिस्टिक्स उठा के देख ले, इतने यंगस्टर्स कहीं नहीं है, 62% पूरी दुनिया में। और जो लोग ये कहते हैं ना यार हमारे करने से क्या हो जाएगा, तो वो असहाबे कहफ की मिसाल याद रखें। कुरान में स्टोरियां नहीं है, मिसालें हैं हमारी अकल के लिए कि अकल पकड़ो, इबरत पकड़ो इन मिसालों से। असहाबे कहफ की स्टोरी पढ़ें, सूरह कहफ चैप्टर नंबर 18, सूरह नंबर 18 है, पारा नंबर 14 और 15 में है सूरह कहफ। असहाबे कहफ 7 लोग थे, 7 लोग, पूरे रूम को वक्ता डाल दिया था उन्होंने जब बादशाह के सामने ऐलान किया कि भाई हम तुम्हारी करप्शन नहीं मानते, हमारा रब अल्लाह है और हम उसी की इबादत करेंगे। और वो 7 लोगों ने गार में जाके पनाह ली, और अल्लाह ताला ने 309 साल उन्हें सुलाया, और उसके बाद जब उठे तो सारा रूम मुसलमान हो चुका था। तारीख गवाह इस बात की। क्या अल्लाह ताला मैसेज दे रहा है कि जब नौजवान तहरीक पकड़ते हैं तो मोजज़ात होते हैं, जब नौजवान तहरीक पकड़ता है तो मोजज़ात होते हैं, और मोजज़ा हुआ। वो ये समझते थे कि यार 7 लोगों की वजह से क्या होगा, कैसे चेंज आएगी, 7 लोगों की वजह से पूरा रूम मुसलमान हो गया। तो मैं आपको बता रहा हूं, एक ऑनेस्ट पुलिस अफसर की वजह से पूरा इदारा चेंज हो सकता है। ये मेरा बिलीफ है,
اور یہ آپ کا بھی بلیف ہونا چاہیے. ایک موسیٰ تھا, ایک موسیٰ علیہ السلام, اور انہوں نے کہا مجھے اللہ ایک ساتھی دے دے, کوئی پیسے نہیں مانگے, کوئی ریسورسز نہیں مانگی, کہا کہ مجھے ہارون دے دے میرا بھائی. وہ پوری دعا نا, ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی. اے اللہ مجھے ایک ساتھی دے دے, ہارون دے دے. 2 بندوں نے فرعونیت گرا دی, 2 بندوں. تو یہ مثالیں ہمارے لیے ہیں کہ جب اللہ ساتھ ہے تو پھر سب کچھ ساتھ ہے. سیرت کیا بتاتی ہے ہمیں؟ ہم سیرت پڑھتے ہیں, آپ سب پڑھتے ہیں ماشاءاللہ. سیرت کیا بتاتی ہے کہ کوئی سازش نہیں چھوڑی انہوں نے ہمارے نبی کے خلاف. ایک ایک سازش کر کے دیکھ لی. ان کو نعوذ باللہ کہا جی مجنون ہے, شاعر ہے, کاہن ہے, پروپیگنڈا کر لیا. مکہ سے جو ہے وہ کہہ دیا کہ جاؤ, ہجرت کرا دی. لیکن اینڈ میں کامیاب کون ہے؟ کون گھٹنوں میں آ کر بیٹھ رہا ہے؟ ابو سفیان. بعد میں ماشاءاللہ مسلمان ہو گئے ابو سفیان رضی اللہ عنہ. کیا مثال ہے کہ جب اللہ تمہاری سائیڈ پہ ہے نا تو پھر دنیا کی سب سے طاقتور پاور تمہارے ساتھ ہے, پھر چھوڑ دو ٹینشن. اور یہاں میں ابن تیمیہ کا ایک کال آپ سب کو سنانا چاہوں گا جو مجھے بہت سٹرینتھ دیتا ہے. جب بھی کوئی مشکل آتی ہے مجھ پہ, کوئی فائنینشیل لاس آتا ہے, انسان کو مالی نقصان ہو جاتا ہے, زندگی میں بیماری آ جاتی ہے, کوئی گھریلو پریشانی آ جاتی ہے, کوئی دشمن آ جاتا ہے, بہت کچھ آئے گا, لیکن ان کا ایک کال مجھے بڑی سٹرینتھ دیتا ہے. انہوں نے کہا what can my enemies do to me؟ میرے دشمن میرا کیا بگاڑ سکتے ہیں؟ wherever I go I carry my jannah with me. جہاں بھی میں جاتا ہوں اپنی جنت ساتھ لے جاتا ہوں. کہتے ہیں اگر وہ مجھے ملک سے نکالتے ہیں, جلا وطن کرتے ہیں, تو یہ میرے لیے سیر و سیاحت ہے اور میں اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ زمین دیکھوں گا. اگر وہ مجھے جیل میں بند کرتے ہیں تو یہ میرے لیے سولیٹیوڈ ہے, اکیلا پن ہے, جہاں بیٹھ کر میں اللہ اللہ کروں گا, ذکر کروں گا, اللہ کے قریب ہوں گا. اور اگر وہ مجھے مار دیتے ہیں تو میں شہید ہوں گا اور سیدھا اللہ سے ملوں گا, جنت جاؤں گا. تو میرا بگاڑ کیا سکتے ہیں میرے دشمن؟ ایسی قوم کو کوئی نہیں ہرا سکتا, یقین کریں. ایسے انسان کو کوئی مات نہیں دے سکتا جو اپنی جنت ساتھ رکھتا ہے ہر وقت. تو یہ کانسیپٹ بھائیوں یقین کریں, جو فلسفہ زندگی کا اللہ نے آپ کو دے دیا ہے نا مسلمان ہونے کے ناطے, اور جو فلسفہ ہمارے نبی نے ہمیں دے دیا, یقین کریں اس کو تھام کے اگر آپ چلیں گے ساری عمر تو انشاءاللہ زندگی میں بھی عزتیں ہیں اور آخرت میں بھی بہت عزتیں ہیں. اور ایسے ایسے اللہ تعالیٰ آپ کو دے گا. اللہ سورہ طلاق میں کہتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, آیت نمبر 2. جو کوئی بھی اللہ کا تقوی اختیار کرے گا اللہ اسے ہر مشکل سے نکال لے گا, اور اللہ اسے وہاں سے دے گا کہ اس کا گمان بھی نہیں جا سکتا. اور بے شک اللہ تعالیٰ تمام معاملات پر قادر ہے. یہ سورہ طلاق میں وعدہ اللہ کا کہ جو اللہ کا ڈر اختیار کرے گا, صرف اللہ سے ڈرنا ہے اور کسی سے نہیں. یہ جو بھی گورنمنٹ بیٹھی ہے اچھی بات ہے, اچھی ہے تو بہت اچھی بات ہے. جو بھی اوپر بیٹھا ہے ترقی دینے والی ذات اللہ ہے, یہ ہمیشہ آپ کا بیلیف ہونا چاہیے. اوپر لانے والی ذات اللہ ہے, اسباب اللہ بناتا ہے, عزتیں اللہ دیتا ہے. جو کوئی بھی اللہ تعالیٰ کو اپنے ساتھ کر لے گا تو پھر یجعل اللہ مخرجا, اللہ تعالیٰ اس کو ہر مشکل اور مصیبت سے نکالتا ہے, اور اللہ اسے وہاں سے دیتا ہے کہ اس کا گمان بھی نہیں جاتا. بڑے واقعات ہیں کہ جنہوں نے اللہ پہ توکل کیا تو ان کی تقدیر ہی بدل دی اللہ نے, ان کے حالات ہی بدل دی اللہ نے, کیونکہ اللہ کو بہت پسند ہے کہ اللہ تعالیٰ پہ توکل کیا جائے.